अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरु नासिरिन व मुईन राशिदुलकुम खिदमत नबियाना स्पेसिफिक सलाmun अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू इंशाअल्लाह इंतंगा जुसुद नसीहा सलामत देंगे बुतु व अय्याम माह मुबारक रमजान रुक दुआ भी जिशा खुसूसन शबहाय कदर ला दुआ बाय तोला सुसी फरस मोमिन सुसुन सुसी फरस जे मेजिचा चौथी क्लासी फारसी नक्स क्लासिक निस तकरीबन तंस बिन दर्स पंजमी तरबियत कोदकान दी सबक को अल्फाजमानी का चिक व सवालुना तकरीबन यंतखिल बल्ला बयान बस्ती दिलिंग अताले पेज नंबर 45 वाजहाय मुखालिफ अपोजिट वर्ड्स जिद अपोजिट यों मतलब दिन जिद पुचिंग अतेस रात या सही गलत दोस्तों का फारसी अनु जिद सा पतावे दिखे दुख सबसे पहला बाकी मोंदन बाकी लुस्पा जिद पुची चागोस तमाम शुदन सरबा खत्म छा बाकी मोंदन लुस्पा तमाम शुदन खत्म छा यो कोई जिद पुई दूसरा है हर्फ जदन स्पेरातामा दे अपोजिट पुची ओमगो सुकूत करदन चुप चते दुपा हर्फ जदन स्पेरातामा कुछ कहना सुकूत करना चुप रहना तीसरा दुरूग गुफ्तान रुजुन तामा निस्बत दे गुनाह दुरूग गुफ्तान रुजुन तामा दे जिद पुचिसो रास गुफ्तान सही जरबा चौथा मेहरबानी शफकत चंद नरमी ने यंगो पेशों खान ना मेहरबानी मेहरबानी मिबाखान खुदा बड़ा रहम और मेहरबान है मुझे बता दे मेहरबान को जरिए पांचवा पाकीज़गी सफाई सफाई नाम बोलचा सफाई अपोजिट पुची कसीफी गंदा गंदी का दुच्चा मुसलमान ऐसी पूछियो मोस काफिर मुसलमान काफिर यहाँ चीची वफा बी वफा मिबा वफा देवना वादी के वफा बादल में था मसला नतेस वादे तानु यंतेस इसके आता 8 बजे का स्कूल ला न्यंबो चाहे यूजम वादा तामा लेकिन मोतो बराबर 8 बजे का बिंग से स्कूल ला योचा दुरो जबत वादा निभाई बस वफा बस अम्मा जिस बिन दिरी मता हंस के 8 बजे के स्कूल लचा यरा धोखा ता से 9 बजे के बाद भले दुरो जबत बी वफा बस यानी वादे का बल्कि बी वफा बस दुरो जबत बी वफा बी वफा दुरो जबत जिद अपोजिट एक बार यहाँ तो बाकी मोंदान बाकी लुस्पा यंता पता था बस जिद पुजुगा अर्थ से निशानी तफसीर से तमाम शुदान खत्म छा हर्फ जदान स्पेरातामा सुकूत करदान चुप चते तुप्पा दुरूग गुफ्तान रुजुन तामा रास गुफ्तान सही जरबा मेहरबानी वा ना मेहरबानी निभा पाकीज़गी सफाई कसीफी गंदगी मुसलमान इस्लाम क्यों का खुदा ना पैगंबर ना कुरान का काफिर मुसलमानी अपोजिट पीढ़िया काफिर खुदा का ईमान में खान मुशरिक देखना पेज नंबर 46 नुक्ता सबसे पहला लुत्फान वादिक़त बखानी मेहरबानी ध्यान से पढ़ें अलिफ ज़ैनब रूए सांदली निशस्त ज़ैनब
कुर्सी पर बैठी, वो खुद बैठ गया। फातिमा ज़ैनब रा रोए संदली निशांद, फातिमा ने ज़ैनब को बिठाया कुर्सी पर। दिक्कत बखानी दो फरेजरीन दी जुमला इसके ची फर्क हो। पहला जुमले से ज़ैनब रोए संदली निशांद, ज़ैनब खुरा दुख्स कुर्सी का। दूसरा जुमले से फातिमा ज़ैनब रा रोए संदली निशांद, फातिमा ज़ैनब कुर्सी का यख्स खुरा मदुख्स, बल्कि फातिमा ज़ैनब कुर्सी का यख्स। जो फर्क हो दो के देख नजरिए दिक्कत बखानी दिक्कत बस की दे सिल चीजें बे पार्ट पर लगतोस। अली लिबास हायशरा पोशी, अलीस खुरी गुंचान गोंस वर्दीसा गोंस सुकुल लचा अलीस। देखे ना, पदर लिबास हाय अली रा बाओ पोशांद, बाओ पोशांद दो रेड कलर के बिसे दे इंता पता था जब ऐसी दी जुमला किसके अच्छी फर्क होती है। पदर लिबास हाय अली रा बाओ पोशांद बना अली पे अतस कोई वर्दी या कोई गुंजान स्कोन्स खुरेस मगोन्स। पहला जुमले कैसे अली खुद पहना खुरेस कुरी गुंजा गोन्स। दूसरा जुमले दे पेदर अतास लिबास हाय अली बाओ पोशान अली गुंजान खेरे स्कोन्स फर्क है। जीन बीमार दारू हायशरा खुर्द, मरीज पुस बीमार खनी इंसान पुस स्मानोन जोस खुरेस जोस या चार आलिते में। अम्मा दूसरा जुमले का तोस परस्तार दारू हारा बीमार खुरांद, खिलाया पिलाया या चीज। नरस पुस बीमार पुला शिबा जिरबना स्मानो जा तंस। दाल कोदक पस از خوردن غذا خوابید، پروس زن پوزوسنا نیتانس، پروس زن پوزوسنا نیتانس kurez نیتانس. دیکھنا دوسرا جمله کا توس مادر کودک را پس از خوردن غذا خوابانی یا خواباند. اماز فولا زن تاسنا اماز دی فروس نیالس نیت تاچوس. पहला जुमला रोजे फू करे जान पोजोस देखना نیت تاس. اما दूसरा जुमला रोजे ना फू खुरांग मन्यास बल्कि अमास को जान तास देखना फुआ نیت ताचोस. जो इनमें दी जुमला ने फर्क पू जहन पे नो बेहतरीन तरीके का यंतस चुक से ना किताब को लिखता से एक बार या सचा. ज़ैनब रूए संदली निशास्त, ज़ैनब फरंगुस. फातिमा ज़ैनब रा रूए संदली निशान, फातिमा ज़ैनब कुर्सी का जक्स फर्क पू. अली लिबास हा यशरा पोशी खुरेस खुरी गुंजा गुंज. पदर लिबास हाय अली रा व ओ पोशान. अम्मा दी के जरिए कोई अदस कोई गुंजा स्कोन्स अली. बीमार दारू हा यशरा खोर, बीमार पोस स्मानोन जोस खुरेस जोस. अम्मा दूसरा जुमले के जरिए परस्तार दारू हारा व बीमार खुरांद. नरस पोस परस्तार मैंने नरस जूस स्मानोन जा तंस. दाल पाट कोदक पस از خوردن غذا خوابید. کودک پس از خوردن غذا خوابید. پروز زن بزرگ نیتانس. مادر کودک را پس از خوردن غذا خوابانید. اما از پول زن تانسرگرد نه کوای نیتان جو. देखना एमोसिस पेज पे कहो 47. सबसे पहला बुक बीशतर बेदानी ज्यादा जाने तासीर रफ्तार बर तरबियत का तेज तरबियत की बहस गुजरी उस पे पैगंबर इस्लामी दस्तूरी मुताबिक तरबियत की रफ्तारी ताम से असर रुक दरी थी का मुख्तसर को इस हिकायत का तो कौन सा दो
یکی از فرزندان علامه طباطبایی میگوید، علامه طباطبایی مفسر قرآن المیزانی اشیپا کوی میگوید پروچگیز زرندو هرگز فراموش نمی کنم نا دو من رجمت علامه طباطبایی پروچگیز زرندو نا ادم टाइम पु nga नौजवान लयतना دوره یوتپین وقتی ادونga من میرجد وقتی سارها پدرم برای بیدار کردن من جهت خواندن نماز صبح وارد اتاق میشد nga میتانسیتنا موتو ngaji bawa nga ni chapa yomat pi motogi pyak ba long wazir ba yomat pi چگونه با مهربانی و احترام مرا صدا میزد نه بهترین طریقه چی که سکت آمد پید کست آمد پید مثال که ضربت پید لوس آوانونو ذره آنقدر جمله ها و کلماتش زیبا و دل نشین بود دوستو بهترین جمله که تو ضربت پید سنینگا بیار بید دل نشین منا سنینگا بیار بید جمله که تو ضربت بید حتی پس از بیدار شدن هم فورت از بستر خود بلند نمی شدم می چپنا می دوپت بید درنگا گوی که کمبل پو تانسه تا اینکی نچی باواز بهترین یم جمله که تو زرشی پا سمسه متا دیگه سبق تو در افتار پو تامسه که فرق چاتسو ایران آنها سنسه میگه چون لا می چپی وقت بینو سیده لو سوا لاسه تمید آسون دوسون درنگلی یوسوغا نظر بوش از اینسو ممکنه کوئی ذهنی که اثر شاید با دی علامه طباطبایی فروز دارد بهترین دمو جمله که تو ضربت بین ماچا ما نیت ساتنا درام ین نیت تانس میومد بین باواز ین دمو جمله زرشی پا سمسه بلکه خودم را به خواب میزدم ین نیدو چوپت بین و منتظر میموندم تا چند بار دیگر مرا صدا کنه ین رستا کچی نچی باواز ما صدا تاشیپان و نوازش که هات شسته باشیپان تا بیشتر لذت ببرم منا دمی صحبت به و همین رفتار ایشان سبب علاقه شدید من و دیگران به ما شد نچی باواز که تو ما تو خیلی مینا دمو جمله که تو نیت هپنا ما پیک نمیم بو عشق سو ما پیک بس نیو ما پیک موادوس نیو ما من دوگان ما نچی باوی رفتار تربیت آمد به طریقه کسوسی امام صادق علیه السلام است پیغمبر خدایی که روایت کردن روایت بیندو خداوند رحمت کند کسی را که در نیکوکاری به فرزندش کمک کند خدای رحمت بود دعتی که دو پسوشید خوز کریف شولا نورو باید پیکم مدد بود راوی پرسید راوی نیست تریسلو امام جعفر صادقی کنه چگونه یاری نماید چی بسه ناس پولا رخص با مدد با یاری با حضرت فرمودند امام جعفر صادق است کسلنو یک پهلا آنچه که کودک در اندازه توانش انجام داده قبول کند فوز قرآن دنمی قرآن ین ملش کتبانا یه جا قبول بود آفرین کراچه تیگوتسو که تشویق تو جا قبول بود جو بهترین اثر چچین اتانا امی فریکا جو مزر فورس لاشی کتبانا تا کرانگی نتام کراچی باگینچین آباگینچین دو باگینچین کراچامین دان کراچام باگین مندره مزر سنتی فرو دامنینچه من مختصر لاشی بانا تشویق و آفرین دوسرا دیمان جعفر صادقی کسر آنچه برای کودک مشکل است از او نخواهید پول انگینچه مت پی مشکل لاشی بانا اسکال بس کل کوئی کنا هو مشکل الملاس موان اسکال مسکول تربیت تا میرانها ثابت تیسرا او را با گناه کردن وادار نکنید گناه باید پیکا کن وادار مبوز گناه باید پیکا سون دیلا بوز زون تو آبوز کوس گناه باید پیکا اسکال مسکول چوتھا تربیت تا میپی آداب که چی امام جعفر صادق است پیغمبر خدایی که نقل به با او دروغ نگوید کار ظلمتو و در برابر او کارهای نادرست انجام ندهد پوچن کلجق سے غلط لس مبو پوچن کلجق سے غلط لس مبو دیفری تربیتی کا اثر چچسی انشاءاللہ مطلب نامہ خدای کے دعا میں بہترین طریقے کا اولاد کو تربیت آمد بھی
توفیق شد باش و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.